अस्सलाम वालेकुम जी। हम बिज़नेस रिकॉर्डर एक फाइनेंस और इकनॉमिक का पर्चा है पाकिस्तान का, आप इसे फाइनेंशियल टाइम्स भी कह सकते हैं, उनसे मुंसलिक थे, उन्हीं दिनों की बात है। और जो है पता चला कि दाऊद फैमिली के अंदर कुछ तकसीम हुई है और शहज़ादा दाऊद साहब जो हैं वो दाऊद यामाहा उनको मिला है और भी कुछ शेयर्स वगैरह मिले हैं। तो वो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाह रहे हैं अपने सोशल इनिशिएटिव के हवाले से, वही सोशल वेलफेयर के इनिशिएटिव लेंगे तो प्रेस से ब्रीफिंग होती है। इस तरह का बंदे की प्रेस ब्रीफिंग हो ना तो उसके जो चापलूस होते हैं वो जो पब्लिक रिलेशन कंपनी उसका एहतमाम कर रही होती है उसको बड़ी फ़िक्र होती है। अच्छा, हम चूँकि ज़रा मुँह फट किस्म के रिपोर्टर समझे जाते थे तो एक उनके शहज़ादा साहब के स्टाफ मेंबर की और एक पीआर कंपनी की और तीसरा मेरे दफ्तर से जो गया हुआ था ना, मेरा मार्केटिंग मैनेजर आजकल बहुत बड़ा यूथिया हुआ है, इन तीनों की ड्यूटी लगी हुई थी मेरे पे और जो कुछ मर्जी हो इससे सवाल नहीं करने देना आप। मैंने उनको कहा यार इसका बेहतरीन हल है कि आप प्रेस रिलीज़ उनसे ले आइएगा, जो वो प्रेस रिलीज़ लिख के देंगे हम खबर के तौर पे छाप देंगे, आप मुझे खज्जल ख्वार क्यों करना चाह रहे हैं? ठीक है, तो मतलब यही दिन थे, गर्मियों को ही दिन थे और शदीद गर्मी थी। मैंने कहा यार आप मुझे क्यों खज्जल ख्वार करना चाह रहे हैं? उन्होंने कहा नहीं वो आपकी शक्ल वहाँ पे दिखानी बहुत ज़रूरी, यानी मेरी शक्ल बेचनी थी उन्होंने और इश्तिहार पकड़ने थे इश्तिहार वालों ने और एडवर्टाइजमेंट कंपनी वालों ने बिल बना के देना था शहज़ादा साहब को। तो खैर हम चले गए वहाँ पर और शहज़ादा साहब से जब हमने मतलब कि सवाल कोई नहीं किया, उन्होंने बताया कि जी वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत ये काम कर रहे हैं और ये भी है और ये भी है और ऐसा यूटी का जिक्र उस वक्त शायद आया मेरा ख्याल है। तो मैंने बस इतना कहा, मैंने कहा आप तो सारा कुछ कराची कर रहे हैं, कमा आप लाहौर से रहें। तो पहले लम्हे के लिए उनके चेहरे पे नागवारी के असरात आए, लेकिन फिर वो हंस के कहने लगे कि नहीं लाहौर में भी हमने बहुत सारे काम किए हैं और कुछ काम बताने के तो नहीं ना होते जी। ठीक है, और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का वाहिद और आखिरी सवाल था जिसके बाद वो हो गई। ये मेरी उनसे ब्रीफ सी मुलाकात थी। उसके बाद उनके लोगों ने मुझसे रब्ता किया और मुझे बताया, उनके दफ्तर से रब्ता करके बताया गया कि हमने ये बेसिकली ये काम करते हैं और मतलब कि मेरे लिए गुलाब देवी हॉस्पिटल जो है, ये जो सीने के अमराज का हॉस्पिटल नहीं है, गुलाब देवी हॉस्पिटल इनके लिए टीबी के पेशेंट के लिए मखसूस है। तो उन्होंने बताया कि वहाँ पे उन्होंने वार्ड भी बना रखे हैं और उन वार्ड्स को चलाने के अंदर भी उनका एक किरदार है और ये सारा कुछ। तो खैर वो जो थे अपना अल्लाह आपका भला करे, ये उनसे मेरी ब्रीफ सी मुलाकात, मेरा ख्याल है कम अज़ कम भी 28-29 साल पुरानी मुलाकात का ये एक हल्का सा हेला मेरे जहन में आता है। और ये क्यों आया? क्योंकि वो ख़बर कंफर्म हो गई होगी, आपने सुन ली होगी कि शहज़ादा दाऊद साहब जो हैं उनके साहबजादे सलमान दाऊद साहब जो कि टाइटैनिक की बाकियात देखने समुंदर की गहराई में गए थे और वो इतनी गहराई पे जाने के लिए जो जिस शख्स ने उनको ऑफ़र किया था आबदोज़ का, वो आबदोज़ जो थी वो इतना प्रेशर ले ही नहीं सकती थी, लिहाजा वो प्रेशर से पिचक गई और ब्लास्ट कर गई। ठीक है, और ब्लास्ट की और साथ में ही अब मेरा कहने को दिल तो नहीं करता लेकिन साथ में ही इनके अजसाम भी जो थे वो हिस्सों में तकसीम हो गए। प्रेशर का फ़र्क भी तो होता है ना, तो बाहर प्रेशर ज़्यादा होगा, अंदर प्रेशर कम होगा, तो वो उससे भी हो गए। देखिए ये जो हमारी आबदोज़ें चलती हैं ज़ेरे ज़मीन ज़ेरे आब चलती हैं, वो भी 300 अपना मीटर तक जो है वो मैक्सिमम, वो भी एटमी आबदोज़ जाती है, बाकी 200-250 की रेंज में ही रहती हैं। ठीक है, तो ऐसी सूरत क्योंकि ज़ेरे इससे नीचे जाए समुद्र तो कई जगह पे 6 किलोमीटर गहरा भी हो जाता है ना, 12-12 किलोमीटर भी गहरा हो जाता है, लेकिन जैसे जैसे वो पानी में गहराई जाते हैं ऊपर से दबाव बहुत हो जाता है पानी का ना, तो वहाँ पे चीज़ें चटक जाती हैं। वहाँ पे रहने वाली मखलूक किसी और दुनिया की मखलूक होती है, तो वहाँ तक इंसान अभी इतनी गहराई तक गया नहीं है।
اب ہو سکتا ہے ڈیجیٹل کیمرے یا اس طرح کی چیزیں، مطلب کہ ریموٹ کنٹرول ڈیجیٹل کیمرے انسان بھیج کے اس کو ڈسکور کرے، لیکن انسان کا خود جانا ممکن نہیں ہے، اور وہ چونکہ طے میں ہے تو وہ میکسیمم ڈیپتھ میں گیا ہوگا، لیکن اس کو ڈسکور بھی تو کسی نے کیا ہوگا نا، کسی نہ کسی طریقے سے. کیا خیال ہے؟ وہ بھی نہ کسی طریقے سے تو وہاں پہ پہنچا ہوگا. تو خیر یہ جو ہے نا جی، یہ اس کا بیسیکلی وہ جو فراڈیا تھا جس نے یہ آئیڈیا پیش کیا ہوا تھا، نہ اس کے پاس پوری صلاحیت تھی. اس کی اس کشتی کے بارے میں پہلے بھی کچھ شکایات آئی ہوئی تھیں وہ، اور مطلب کہ ظاہر ہے اس فراڈیے نے 5 قیمتی لوگ جو ہیں وہ، اور خود بھی وہ مر گیا اس کے ساتھ ہی، جہنم واصل ہو گیا، لیکن 5 قیمتی لوگ اس دنیا سے چھین لیے. شہزادہ صاحب سے میری اس یاد اللہ کے علاوہ اور بہت سارے لاہور کے اندر ویلفیئر پروجیکٹ جو چلی جا رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر کسی کی تختی نہیں لگی ہوئی، لیکن وہ چلی جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، کچھ ڈسپینسریاں ہیں، کچھ ہاسپٹلز ہیں، کچھ ہاسپٹل کے وارڈز ہیں. ان وارڈز کے اندر شام کو کھانا بھی سرو ہو جاتا ہے، اور اچھے معیار کا کھانا سرو ہوتا ہے. یہ سارا کچھ ہو ہی جا رہا ہے. کچھ لوگوں کا خیال ہوتا ہے یہ ریاست کی طرف سے ہو رہا ہے، ریاست اگر کر رہی ہوتی تو ہر جگہ پہ کر رہی ہوتی، انہی جگہ پہ کیوں مخصوص ہوتا ہے؟ پھر ہم جیسے لوگ ذرا تھوڑی سی لگ جاتے ہیں کہ کیوں، کون کر رہا ہے یا کیسے ہو رہا ہے. تو بعد میں لے دے کے حسین داؤد صاحب اور شہزادہ داؤد صاحب، ان فیملیز کا نام اس کے پیچھے نکلتا ہے. تو انہوں نے بہت زیادہ خدمت کی ہے. اہل کراچی تو ہر ہاسپٹل میں داؤد فیملی کے نام کے نشانیاں پاتے ہیں، یا انہیں پتہ ہے، کیونکہ وہاں پہ لوگ آگاہ ہیں، پڑھے لکھے ہیں نسبتاً باقی ملک کے، تو انہیں پتہ ہے کہ یہاں پہ داؤد فیملی نے ایک ایک اینٹ کے اوپر کس طرح کر رکھا ہے. پنجاب کے اندر بھی کافی زیادہ مجھے بتایا گیا، اس وقت بتایا گیا کہ کتنی ان کی سوشل ویلفیئر کے کام ہے. شہزادہ نے چونکہ جو پریس کانفرنس کی تھی وہ تھی ہی ان کی سوشل ویلفیئر کے اوپر نا، مطلب اپنی اکانومی، اپنی بزنس انڈسٹری کے حوالے سے نہیں تھی. تو اس سے مجھے لگا کہ انہوں نے اس کے بعد زیادہ تھرسٹ کیا ہوگا اس طرف، کہ وہ زیادہ ویگرسلی انہوں نے یہ کام کیا ہوگا. بہرحال مجھے ان کا جو خوبصورت سا بیٹا ہے گپلو سا، اپنے باپ سے پیار کرتا ہے، اور وہ اپنے باپ کے ساتھ ہی چلا گیا. اس کا بہت دکھ ہوا مجھے، بہت برحق ہے جی، ہر ایک نے جانا ہے. اور خوبصورت اس کا پہلو یہ ہے کہ ایک لمحے کے لیے بھی انہیں تکلیف نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ جنہوں نے ان کی ڈیتھ اناؤنس کی ہے انہوں نے کہا کہ اس میں سے سب سے مثبت پہلو یہ ہے کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلا اور وہ موت کے منہ میں چلے گئے. انہیں ایک لمحے کے لیے بھی تکلیف برداشت نہیں کرنی پڑی. کہ ہوتا ہے نا، سانس گھٹنا شروع ہو جائے، جسم ڈیکمپوز ہونا شروع ہو جائے، مختلف حصوں میں بٹنا شروع ہو جائے، اور بندہ بھی زندہ ہو. اس طرح کا کوئی مرحلہ انہیں درپیش ہی نہیں ہوا. وہ ایک سرٹن گہرائی سے نیچے گئے ہیں اور وہاں پہ وہ بلاسٹ کی ہے، اور وہ کچھ بھی نہیں بچا باقی. بہرحال ان کا وہ جو 28 سال یا 30 سال پہلے کی یادیں تھیں، مانت ہوتی ہے نا کسی کی. اللہ ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، ہم دعا کر سکتے. اللہ آپ کو ثانیہ عطا کرے، اور ثانیہ خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.